हेलो अमीना। हेलो हेलो, कैसे हो आप लोग? ठीक ठाक? बहुत हाँ बढ़िया बढ़िया। अमीना मैडम। जी जी, आप लोगों ने बोला तो किसी ने लिखा आप थोड़ी देर के लिए आ जाएं, तो मैंने कहा चलो ठीक है, वैसे भी रास्ते में हूँ, घर जा रही हूँ तो मैंने कहा चलो एक दफा आ जाती हूँ। हाँ, अगर तो अगर अमीना आपको जी, आप जो है सच आजाद जी के चैनल पे है तो आपको हालो बोलना जरूरी है। आप चलाइए या कुछ भी करिए। कोशिश तो ये करती हूँ, जब भी हाथ लगता है ये चैनल तो मैं कहती हूँ ओ लाइव है भाई, जल्दी से आके हेलो हाय कह नहीं नहीं, दो। ऐसे तो हालो हालो नॉट जस्ट हेलो हालो। हालो उनके स्टाइल में हालो बोलना पड़ेगा आपको। हेलो हेलो जी। तो मैंने सुना कि कोई नया आया हुआ है अपोस्टेट, पता नहीं क्या नाम है, अपोस्टेट क्या? इमाम। पोस्टेड इमाम, जी आपकी जी पॉपुलैरिटी बढ़ी है इमाम साहब। जी जी, मैंने सुना, थोड़ा बहुत सुना, तो मैंने कहा मैं भी जरा देखूंगी भाई। वेरी नाइस, बहुत अच्छी अच्छी बातें की जा रही हैं, रियली लाइक्ड इट। सो या अमीना, मैं आपके चैनल पे डेली आता था, जो लाइव चैट चलता रहता था यूट्यूब पे, मतलब मैसेजेस, उस पे मैं मैसेज करता था कि प्लीज़ मुझे इनवाइट करें। मतलब मेरे सिर्फ 20 सब्सक्राइबर थे और आज मैं इस लाइव स्ट्रीम पे आया तो मेरे 500 अबव हो गए हैं। तो मुझे लगता है कि वंडरफुल। मुझे रिकग्निशन मिल नहीं रही, क्योंकि मैं एक्स कंपैरेटिव रिलीजन का स्कॉलर था, बट वो रिकग्निशन मिल नहीं रही थी। कंटेंट 1 महीने से बना रहा था, बट ना कोई देख रहा था, ना कोई सब्सक्राइब कर रहा था। अब आपके बढ़ेंगे सो नहीं, आपके दौड़ेंगे अभी सब्सक्राइबर। अभी आपके नहीं नहीं इतने नहीं, बढ़ेंगे डेफिनेटली। सब्सक्राइबर। देखो, अगर आपके पास टाइम है ना, जब अभी मैं वेंसडे को लाइव जाऊंगी, तो अगर आपके पास टाइम है, वक्त है, तो आप फिर मेरे चैनल पे वेंसडे को आ सकते हैं। तो आप वेंसडे को मुझे ईमेल भेज दें एनी टाइम, और एनी टाइम। ठीक है, आप मुझे फिर अपना आप मेल वेंसडे दे को दें। आए। आप मुझे जी अपना ईमेल एड्रेस दे दें, मैं आपको मेल कर दूंगा। ठीक है, मैं आपको जो हूँ चैट पे लिख दूंगी अपना मेल, आप मुझे लिख दीजिएगा, फिर हम लोग वेंसडे को, क्योंकि मेरा लाइव का होता है, तो आप जो हो उस दिन आ सकते हो। फिर लोग आपका सुन भी सकते हैं, फिर प्रॉपर तरीके से प्लानिंग करके उसको करेंगे, देन यू कैन कम ऑन वेंसडे। परफेक्ट होगा। अच्छा अमीना मैडम, मैं आपको एक सजेशन देता हूँ, 1 to 1 सिर्फ आप कीजिए इनके साथ में, अपोस्टेट इमाम के यही साथ में। यही मेरा इरादा होगा, वेंसडे को या जुमेरात को, बिकॉज हो सकता है बुध को मैं जरा बाहर होंगी, तो जुमेरात हाँ को जी। मेरा चेंज होगा, बिकॉज आई एम आउट, आई एम ऑन वेकेशन। मगर ये है कि बुध या जुमेरात को मैं ना आपके साथ प्लानिंग करूंगी, एंड इट्स गोना बी 1 to 1। और उसके बाद जो है ऐसे कुछ करे, अब तो सारा कुछ तो इधर नहीं बोलती, दूसरे लोग भी व्यूअर्स भी हैं, सो टॉपिक कुछ और है। मगर द पॉइंट इज, आजाद जी, आपके पास भी मेरा ईमेल अगर है तो आप इनको दे सकते हैं, प्राइवेट मैं में मैं आप दे इनको लिख देंगे। मैं दे देता हूँ। परफेक्ट, जबरदस्त, क्योंकि फिर मैं कल आराम से बैठ के देख के इनको फौरन ईमेल कर दूंगी। अच्छा, मैं आपको व्हाट्सएप पे इनका ईमेल दे देता हूँ, व्हाट्सएप नहीं, सॉरी, अपना इस पे मैसेंजर। इंस्टाग्राम पे दे देता हूँ आपको इनका जबरदस्त, ईमेल। जी और बेहतर, और बेहतर, और भी बेहतर। बिल्कुल जी। बिल्कुल कीजिए, मैं देख लूंगी, मैं एकदम से खैर से जो है ना, इंशाल्लाह क्या बोलूं, खैर से जवाब भी दे दूंगी। सो जी। या तो अच्छा, मैंने मिस किया कि इनका बैकग्राउंड क्या है, तो इस वक्त मुझे और डिटेल्स मत बोलिएगा, क्योंकि ये चीज पे मैं दोबारा से सही तरीके से पूछूंगी उस दिन, जिस दिन ये आएंगे मेरे चैनल पे। मगर जहां तक मैंने सुना वो था, हदीस की बात हो रही थी, हदीस और सुन्ना की। सो दैट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग पॉइंट। तो आप बेशक कंटिन्यू करें, मैं भी सुनूं जरा जी। अपोस्टेट इमाम जी, आप बोलिए। ओके। वैसे मैं चैनल पे आऊँगा तो आज बहुत आप रहेगा। रॉक अभी तो स्टार है। मैं पिछले 3.5 4 घंटे से बोल रहा हूँ, तो मैं भी थक गया हूँ। और मेरी गर्लफ्रेंड जो है जेनिफर, वो भी, मतलब उसके साथ मुझे डिनर पे जाना था, तो वो भी उसके लिए भी मैं तैयार नहीं हुआ। अभी मैं नहाने जाऊँगा जैसे ही स्ट्रीम ख़त्म होगी, और फिर उसके लिए तैयार होऊंगा। तो और आप चलें थोड़ा इस्लाम पे, थोड़ा और इसकी टांग खींचता हूँ मैं। तो एक चीज़ बड़ा अजीब देखें, मतलब मुस्लिम्स के अंदर बड़ी अजीब एक चीज़ है, जो मुझे, हदीस तो बहुत सारी मैंने डिस्कस करी, शायद मैं इतनी सी एक्सट्रीम में अबव, मैं काउंट करता जा रहा हूँ, मैं 300 कुछ हदीसें जो है मैं कोट कर चुका हूँ रेफरेंसेस। बट अब यहाँ पे एक जो है मुझे बहुत बहुत अच्छा लगता है कि इस्लाम कितनी हेटरेट फिल करता है नॉन मुस्लिम्स के अंदर। आप ये देखें कि बुखारी के अंदर हदीस 797 पे जो है, मतलब अबू हुरैरा फरमाते हैं कि मैं नमाज जब पढ़ता था तो मैं पांचों टाइम की नमाज में काफिरों पर लानत करता था। तो ये एक चीज़ है कि मतलब इस्लाम जो है एक ऐसा रिलीजन कि जहाँ सिर्फ काफिरों की वो नहीं, बुखारी के अंदर आता है हदीस नंबर 10 और हदीस नंबर 11 पे
کہ اللہ کے نبی جو ہے وہ میں تو نہیں مانتا انہیں پروفٹ بٹ کہ جیسا وہ ہے کہ اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اگر کسی مسلمان کے ہاتھوں اگر کسی دوسرے مسلمان کو اگر نقصان پہنچ جائے اس کی زبان کے ذریعے یا ہاتھ کے ذریعے تو وہ جو ہے مسلمان نہیں ہے, ہم میں سے نہیں ہے. بٹ یہ ایک چیز ہوتی ہے کہ مطلب آپ نے کسی کافر کا ذکر کیوں نہیں کرا؟ اور یہ کمیونٹی آپس میں ہی اتنی وائلنٹ رہی کہ اگر آپ دیکھیں عثمان کو لاکھوں حاجیوں نے مار ڈالا حج کے موقع پر, پھر اس کے بعد خلافت کے اوپر ہی لڑائی ہوتی رہی ہے. کہیں ثقیفے میں بحث چلی, کہیں یہ حالت تھی کہ عمر جو تھے ابو لولو ان کے غلام پہ اتنا ظلم کرتے تھے. ذرا اس پہ بول سکتے کیا صفیقے کا ذرا حادثہ؟ صفیقے میں جو یہ مجھے حادثہ الگ تھا سے وہ تو ایکسٹریم میں نیریٹ کرنا پڑے گا. مسلم کا جو خلیفیٹ کا جو ایشو ہے کیونکہ بہت لمبا ٹاپک ہے, بہت لمبا ہے جانتا ہوں, بس اوپر سے نہیں ذرا نہیں, وہ خلیفت کے اوپر تو کمپلیٹلی ٹوٹلی ڈفرنٹ ٹاپک ہے. جیسے آپ نے بولا اٹس اے ویری بگ ٹاپک, براڈ ٹاپک ہے. اس کو تو اس طرح سے بات ہی نہیں کیا جا سکتا. اس کو تو وہ تو کسی اور دن کے لیے رکھنا چاہیے ڈیفینیٹلی. اب خلافت سے ہٹ کے اگر ہم آئے تو علی جیسی خلیفہ بنے, ان سے جو ہیں معاویہ لڑ لیے, اس سے پہلے عائشہ لڑ لی تھی ان سے جنگ جمل میں, جنگ جو تھی صفین ہوئی تو معاویہ لڑ لیے, جنگ نہروان ہو گئی کہ نہروان ندی پہ ان سے اتنے مسلم لڑنے آ گئے. تو یہ کمیونٹی آپس میں ہی, اور خود محمد کہہ رہے ہیں بخاری کے اندر کہ میرے بعد آپس میں لڑ کے ایک دوسرے کی گردنیں اچھا جی ہلاک کر کے عاصم, کافر نہ ہو جانا. اٹس ناٹ عاصم بھائی. نہیں عاصم بھائی نہیں, عاصم خان بھائی کہاں سے ہو گیا بھائی؟ آصف خان آ گئے دوبارہ سے لائن مار رہے ہیں اپنے. اسلام از دا موسٹ پیسفل ریلیجن, یا رائٹ, دیٹ از دا جوک آف دا ڈے. یہ ہر دفعہ آ کے چینل پہ لائن مار کے چلے جاتے ہیں. اچھا جب ان سے ایگزامپل پوچھا جائے یا ایگزامپلس دیا جائے تو ان کے پاس کوئی بول ہوتی نہیں ہے, ادھر ادھر کا لائن مار دیتے ہیں. یا تو پھر یہ نیکسٹ ہوتا ہے کہ آؤٹ آف کانٹیکسٹ ہے, یہ تو کانٹیکسٹ کو دیکھو, یہ ان کا ایکسکیوز ہوتا ہے. امینہ جی انہوں نے دھمکی بھی دی تھی کہ آپ اللہ اور اسلام اور محمد کے اوپر میں بولنا بند کریں, نہیں تو ایف آئی آر کروں گا میں آپ کے اوپر. تو کر دیجئے, بلاسفیمی لو. ارے یہ کیا ایف آئی آر کرے گا؟ بولو ہم تم پہ ایف آئی آر کرتے ہیں, تم لوگ کے ملاؤں پہ. بھائی تم لوگ کیا کر رہے ہو؟ بولو ہمارے پہ انگلی کیوں پر کرتے ہو؟ ہم لوگ کیا برا بلا کہہ رہے ہیں؟ ہم تو قرآن پہ بات کر رہے ہیں نا, جو قرآن میں لکھا ہوا ہے. اگر ہم لوگ آؤٹ آف کانٹیکٹ بات کریں, نہیں ایسا ہے امینہ جی ایسا ہے ان کہ کا تو ان کوئی کا حال ہی جو نہیں ہے نا. نہیں ایسا امیت بھائی, ان کا جو ہے پچھواڑا از آن فائر ایکچولی, تو بہت جل رہی ہے ان کی. نہیں آپ دیکھیں گے نا اپنے ویڈیوز کے کمنٹ میں, انہوں نے کئی کمنٹ میں ڈالا ہوا ہے کہ میں ایف آئی آر کروں گا. تو کر دیجئے بھیا, کر دیجئے نا. فائر ہے نا, فائر لگی ہوئی ہے غلط جگہ پہ, فائر ہے. ہالو ہلو امیت بھائی, جی, ٹائپنگ مسٹیک تھی بھائی, ذرا سمجھو. FIRE تھا, ٹائپنگ مسٹیک سے ای ہٹ گیا, آپ کے پڑھنے میں غلطی آ گئی. ہاں. اور ابھی بھی یہ ٹائپنگ مسٹیک کی ہے نا پھر سے کہ پیس کا اسپیلنگ انہوں نے غلط لکھا ہے. ہاں اچھا پیسز سمجھا. فل ریلیجن ہے وہ, یہاں اسلام پیسز کتنا ہوتے ہیں. پیس سکھاتا ہے, اسلام کتنا پیس سکھاتا ہے, اسی پر میں نے ابھی بات کری تھی کہ خود اگر سورہ الکہف دیکھیں تو خضر نبی جو انہوں نے ایک معصوم بچے کو ذبح کرا ہے کہ اوپر والا جو ہے اس کے ماں باپ کو مسلمان اولاد دے دے گا, کہ یہ بچہ کافر تھا, ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد ابو ہریرہ جن سے سب سے زیادہ حدیثیں نیریٹڈ ہیں وہ کہہ رہے ہیں بخاری میں حدیث 120 میں کہ میں نے دین جو ہے 2 تھیلے بھر کے 2 برتن کے برابر اللہ کے نبی سے دین سیکھا ہے. ایک میں نے لوگوں میں عام کر دیا, دوسرا اگر میں لوگوں کو ظاہر بھی کر دوں تو میرا گلا کاٹ دیا جائے. مطلب جس صحابی سے سب سے زیادہ حدیثیں نیریٹڈ ہیں وہ مطلب کہہ رہا ہے کہ اس نے آدھا دین تو پیش کر دیا, آدھا چھپا لیا. مطلب وہ بچے ہوئے آدھے میں ایسا کیا تھا جو پیش کر دیتا تو صحابہ ہی اس کا گلا کاٹ دیتے. اور اسلام کا سب سے زیادہ حدیثیں نیریٹ کرنے والا صحابی وہ محفوظ نہیں ہے, کوئی دوسرا کام کیا محفوظ ہوگا اس دین سے؟ 480 سر اپوسٹیٹ امام صاحب, 480 سبسکرائبرز ہو چکے ہیں اور آپ کے, 500 تو آ رہے ہیں. امام بخاری جو ہے اس حدیث کو نیریٹ کرنے کے بعد یہ کہتے ہیں کہ جہاں سے گلا نیچے اترتا ہے, ابو ہریرہ نے اس چیز کی بات کری یعنی شہرت کی, بلوم الفاظ عربی کا آیا ہے. تو یار مت پیس دکھاؤ پیس کہ تو ہم نے دیکھا نا 1947 میں ایک کنٹری کے 2 پیس ہو گئے. یہ ہے اسلام کا پیس. وہی نا, انٹو پیسز کرنا آتا ہے. جی میں آپ لوگوں کو ایک قصہ کرتی ہوں. ابھی کل میں نے نا کسی سے
अपने चैनल पे कल कोई लाइव था, आज भी है मगर थोड़ी देर में, मगर ये कि मैं आप लोगों को एक किस्सा बताती हूँ कि एक मोमिन आया, जब मोमिन आया तो वो थोड़ा सा अपसेट हो रहा था मेरे साथ, तो खैर मैंने उसको जाहिर है वही मैंने स्टोरी बताया, वो जो सूरह अल-काफ में है, जो अभी थोड़ी देर पहले बताया गया था, वो बच्चे वाली की जो स्टोरी है, तो मैंने वो उसके सामने पेश की, तो उसका एक्सक्यूज था क्योंकि उसके साथ मैंने प्राइवेट में बात की जब लाइव बंद हो गया था, बिकॉज आई थिंक वो इंसान जो था वो नर्वस था, वो मोमेंट कि ऐसे नहीं कि लाइव में उसकी धुलाई हो जाए, तो मैंने उसको कंफर्ट देने के लिए मैंने कहा चलो पब्लिकली बात नहीं करते हैं, अगर तुम्हें नर्वस हो रहे हो या तुम नहीं चाहते हो कि दूसरा कन्वर्सेशन सुने, तो मैंने कहा चलो आराम से बात करते हैं, जब लाइव बंद हो गया। खैर जब वो आया स्क्रीन पे बाद में, जब मैंने उससे बात की तो मैंने कहा एक बात बताओ, मैंने कहा कि तुम ये चीज एक्सेप्ट मतलब कैसे कर सकते हो, एक सेकंड जरा मैंने निकलना, एक सेकंड। अच्छा, मैं एक क्वेश्चन मैं बात पूछना चाहती थी कि इस्लाम में जैसे जानते ही हैं लेडीज को कितना कवर अप करा जाता है, बुर्का एंड ऑल ऑफ दैट, राइट? तो हमारे कंट्री में जब ये 7 जो राधा आई शुड से कि फिल्म इंडस्ट्री की मोस्ट बोल्ड एक्ट्रेस ऑफ हर टाइम्स वाज जीनत अमान एंड शी वाज अ मुस्लिम, तो ये कैसे, मतलब उस टाइम क्या रहा होगा, क्या मुस्लिम्स ने ऑब्जेक्ट नहीं किया होगा? अल तकैया। अच्छा, मुस्लिम्स का क्या है कि जवानी ये सोच वो है खा के बिल्ली हज को चली, ऐसा मामला है। ये लोग खैर ये लोग तो एथीस्ट हैं, जीनत अमान या इन लोग की आप बात कर लें तो ये लोग ऑलमोस्ट ये गॉड को नहीं मानते, और ज़्यादातर ये लोग शिया बैकग्राउंड से आते थे, तो शिया थोड़ा जमातों में जाना या ये सब बेवकूफ़ियाँ नहीं करते थे, पढ़ाई लिखाई पे कंसंट्रेट करते थे। वरना इस्लाम तो ऐसा दीन है कि अगर औरत घर से बाहर भी निकल जाए, अगर अकेले, अगर घर के 2 मर्द या अपने शोहर को ना ले जाए तो उसे मार डाला जाए। बुखारी में हदीस आती है कि एक सहाबी थे, उनको सांप ने काट लिया और उनकी बीवी जो थी डर के मारे घर से बाहर निकली, तो दूसरे सहाबियों ने देखा कि ये औरत घर से बाहर कैसे निकल गई बेपर्दा, और उन्होंने अपने तीर निकाल दिए कि इस औरत को कत्ल कर दें। तो उस औरत ने चिल्ला के कहा कि मुझ पे तीर मत चलाना, कि मेरे घर में सांप है जिसने मेरे शोहर को काट लिया है, जिससे वो नहीं रहा, इसलिए मैं निकली हूँ। तो ये चीज़ है। फिर उसके बाद प्रॉफिट मोहम्मद ने कहा कि वो शयातीन जिन था, अगर 3 दिन तक वो उसी जगह पे बैठा रहे, वो सांप जो था शयातीन जिन था, अगर वो 3 जगह उसी जगह बैठा रहे तो उसे छोड़ दो, अगर मतलब उससे अगर 3 दिन में उस जगह से हट जाए उसे छोड़ दो, वरना उसे कत्ल कर दो। फिर उसके बाद बुखारी में आता है कि हदीस 29 5198 6546 3241 304 1462 5197 और 6449 के अल्लाह के नबी ने फरमाया कि मैं सबसे ज़्यादा जहन्नम में औरतों को देखता हूँ, ठीक है, कि तुम अपने शोहरों की नाफरमानी करती हो, यानी उनको बेचारियों को स्लेव बना दो कि वो घर से निकल नहीं सकती, मियाँ की ग़ुलाम रहें, उनका काम बस यही है कि वो बच्चे पैदा करें, पिटती रहें, उनके पास कोई तलाक देने का भी राइट नहीं है, ठीक है। फिर उसके बाद पर्दे का हुक्म भी इस्लाम में कैसे होता है, ये भी बड़ा अजीब है कि बुखारी में आता है कि एक मनासे नाम का एक मैदान था जहाँ प्रॉफिट मोहम्मद की वाइफ जाके कॉल ऑफ नेचर यानी फारिग होती थी। अब मैं उससे अच्छा वर्ड क्या होना चाहिए जो लैंग्वेज इनअप्रोप्रिएट नहीं हो, तो खैर मतलब वहाँ जाके वो हकती थी। अब मैं बोल ही देता हूँ कि वो वहाँ पे जाके प्रॉफिट मोहम्मद की वाइफ ये करती थी। अब उसके बाद हुआ ये कि हज़रत उमर जो है वो कहते हैं कि अल्लाह के नबी आप अपनी बीवियों को पर्दे में बोला करें कि वो पर्दे में बैठकर फारिग हुआ करें, मतलब ये सब करा करें, वो ऐसे खुले मैदान में न जाया करें। तो अल्लाह के नबी को सुनते ही नहीं। फिर उसके बाद हज़रत उमर ने ये सोचा कि चलो पर्दे की आयत उतर जाए। आप गए, अल्लाह के नबी की एक बीवी थी बिन्त सौदा, जो बुखारी में आता है कि लंबे डील डोल वाली एक औरत थी, उनका वो पीछा करते हैं। फिर उसके बाद जब वो फारिग हो रही होती हैं, चिल्ला के उन्हें देख के कहते हैं कि ए सौदा, मैंने आपको पहचान लिया, और तब पर्दे की आयत उतरी। तो पर्दे की आयत इस तरह उतरी है। और फिर उसके बाद तो ये कुल मिला के बड़ा अजीब चीज़ है कि इस्लाम में पर्दे की आप देखें, मतलब नबी की बीवी हगने जा रही है और आप उनका पीछा कर रहे हो, और एक सहाबी अशरा मुबशरा में आप आते हो और फिर आप उन्हें कह रहे हो कि मैं आपको पहचान गया, और तब पर्दे की आयत उतर रही है। तो पर्दे का कॉन्सेप्ट भी अजीब है। और फिर उसके बाद प्रॉफिट मोहम्मद ऐसे हैं कि वो आयशा के साथ नहाते थे। बुखारी में हदीस 264 और 7339 के, नसाई में 236 के हज़रत आयशा के साथ जो हैं ये नहाते थे जब वो बच्ची थी 9 साल की, और उसके बाद एक दूसरे को खुद देखा करते थे।
اب یہ عجیب چیز ہے کہ مطلب ایک بچی کے ساتھ آپ نہا رہے ہو کہیں، آپ اس کے بعد ایون انکلوڈنگ وہ بچی جو ہے حضرت عائشہ، آپ اپنی بیویوں کے ساتھ سیکس کر رہے ہو، 9 بیویاں 2 لونڈیاں 11، اور آپ کے اندر 30 مردوں جتنی پاور ہے، بخاری 268 اور 284. تو یہ ایک مجھے لگتا ہے ویمن رائٹس کو دبا دیتا ہے اسلام، کچل دیتا ہے، کرش کر دیتا ہے. مطلب ایک عورت ذات کی کوئی حیثیت کچھ بھی نہیں ہے. اور مجھے ان عورتوں پہ بڑا عجیب لگتا ہے جو یہ کہتی ہیں کہ اسلام سب سے اچھا دین ہے، صحابہ سب سے اچھے لوگ تھے، کچھ نہیں کرا، بس ساری زندگی جنگیں کریں، سیکس لیو بنایا عورتوں کو، ان کا ریپ کرا، اور پروفٹ محمد انکلوڈنگ ان میں سے ایک تھے. بٹ یہ عورتیں ڈیفینڈ کرتی ہیں، حلالے کو ڈیفینڈ کرتی ہیں. مجھے خود یاد ہے کہ جب میں مطلب ایک طریقے سے بہت پہلے کی بات بتا رہا ہوں میں، 2014 کی، تو میں ایک مسلمس کا ہی ایک کورٹ تھا، وہاں پر میں تھا اس کورٹ میں. تو وہاں پہ یہ حالت تھی کہ ایک آدمی بیٹھا ہوا تھا اور وہ ویٹ کر رہا تھا. میں نے کہا آپ یہاں کس لیے آئے ہیں؟ اس نے کہا کہ میں اپنی بیوی کا ویٹ کر رہا ہوں، اپنی وائف کا. تو میں نے پوچھا کیوں، وہ کہاں گئی ہیں؟ تو انہوں نے کہا وہ یہاں ایک مولوی کے ساتھ حلالہ کر رہی ہیں، اور ان کی بیوی جو تھی ایک وہاں ایک کمرے میں ایک مولوی کے ساتھ سیکس کر رہی تھیں. مطلب انہوں نے وہاں پہ کمرہ تک رکھ رکھا تھا. اور مجھے اتنا شاکنگ لگا. اور وہ مولوی ان کی بیوی کے ساتھ نکلا اور انہوں نے اس مولوی کو باقاعدہ 15,000 روپے دیے. میں نے کہا یہ چیزیں تو پروسٹیٹیوشن میں بھی نہیں مل سکتی کہ آپ نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی تو اب آپ اس سے واپس شادی کرنے کے لیے اسے کسی اور آدمی کے ساتھ آپ اس کو شادی کروا کے اس آدمی کے ساتھ انٹر کورس کروا رہے ہو، اور پھر آپ وہ اسے طلاق دے گا تو واپس آپ اس سے نکاح کر رہے ہو، اور اس کے آپ پیسے بھی دے رہے ہو. مطلب ان مولویوں کی کتنی عیاشی ہے کہ یہ اس طرح کے غلط کام بھی کرتے ہیں اور اس کا پیسہ بھی لیتے ہیں. مطلب یہ عورتوں کے ساتھ بھی یہ سب کر رہے ہیں روز اور اس کے پیسے بھی لے رہے ہیں. مطلب یہ چیزیں کہاں ملیں گی؟ ان مولویوں کے اتنے ایشے، تو یہ چاہیں گے اسلام جیسا ریلیجن ہم ایتھیسٹ ختم کر دیں. اور اس میں جو یہ حلالہ ہوتا ہے، اس میں بکس میں کوئی اس کا ریشنل ہے ان کے اسلام کی نظر سے کہ بھئی یہ سنن ابن ریشنل ماجہ ہے میں اس لیے حلالہ ہو، نہیں تو like what is their logic behind this? سنن ابن ماجہ کے اندر حدیث ہے کہ ایک آدمی نے اپنی بیوی، ایک میاں بیوی کے بیچ طلاق ہو گئی تو اس عورت نے دوسرے آدمی سے شادی کر لی. تو وہ اس دوسرے آدمی سے بھی جب اس کی نہیں چلی، اسے لگا میرا پہلا ہسبینڈ ہی اچھا تھا، تو وہ چاہتی تھی کہ وہ اپنے فرسٹ ہسبینڈ کے پاس واپس آ جائے. بٹ پروفٹ محمد نے کہا کہ جب تک یہ اس کے ساتھ انٹر کورس نہیں کرتی اپنے سیکنڈ ہسبینڈ کے ساتھ، تب تک اسے ڈیورس لے کے جو ہے یہ فرسٹ ہسبینڈ کے پاس نہیں جا سکتی. مطلب زبردستی ایک ایسی کنڈیشن رکھ دینا. اور میں ایک چیز دکھاتا ہوں کہ مسلمز میں کوئی بھی سیکٹ عورتوں کو رائٹ دیتا ہی نہیں. شیعوں میں متع ہے ٹیمپرری میرج، کہ آپ ایک عورت کو طے کرتے ہو کہ تمہارے ساتھ 2 مہینے 5 مہینے 6 مہینے میں تمہارے ساتھ صرف اپنی فزیکل نیڈس پوری کرنے کے لیے شادی کر رہا ہوں، پھر تمہیں چھوڑ دوں گا. اگر ہاں اس بیچ بچہ پیدا ہو گیا تم سے میرا، تو وہ اس کا خرچہ میں اٹھاؤں گا، ورنہ میں تمہیں چھوڑنے والا ہوں. اسی طرح اہل حدیث جو وہابیز ہیں، سلفیز ہیں، ان کے اندر بھی کوئی بھی سیکٹ ہو، اہل حدیثوں میں سروری سیکٹ ہو، غربہ ہو، مدخلی ہو، جو سعودی سپورٹر ہوتے ہیں جنہیں ہندوستان پاکستان بنگلہ دیش میں جمعیت اہل حدیث کے نام سے جانا چاہتا ہے، یا اور کوئی بھی دوسرا سیکٹ ہو جو ہیں کتبی ہوں، جو سب سے کٹر سیکٹ ہے وہابیوں کا. جتنے بھی ٹیررسٹ ہیں وہ اسی کتبی سیکٹ سے ہوئے ہیں. اسامہ بن لادن کتبی وہابی تھے، کتبی سلفی تھے، یا کوئی بھی ہو IS کتبی تھی، کتبی وہابیز تھے یہ لوگ. تو جتنے بھی کٹر سیکٹ ہیں، ایکسٹریمسٹ سیکٹ ہیں، جتنی بھی ٹیررسٹ آرگنائزیشن زیادہ اٹھتی ہیں، وہ کتبی وہابیز سے اٹھتی ہیں. جو وہ وہابی، وہ سلفی ہوتے ہیں جو کہتے ہیں ہم خلافت چاہتے ہیں، ہم شریعہ چاہتے ہیں. اب اچھا ایک سیکنڈ پونم جی، ایک سیکنڈ، یہ محمد فیک آئی ڈی سپر چیٹ دے رہے ہیں کہ میرا سپر چیٹ کیوں نہیں پڑھتے سر. کبھی کبھی باتوں کا فلو ایسا ہو رہا ہوتا ہے کہ سپر چیٹس اسکرین پہ شو کر دیتے ہیں بٹ پڑھ نہیں پاتے ہیں، اس کے لیے ایکسٹریملی سوری. میں صرف جلدی سے اتنا کہوں گی کہ اس وقت میں ڈسکنیکٹ ہو گئی تھی، آئی ڈونٹ نو وائی. تو ابھی میں واپس آئی ہوں. خیر میں آپ لوگوں کو اور ڈسٹرب کرنا نہیں چاہتی، پھر میرا ابھی لائیو جانا ہے اپنے چینل پہ ودن 5 منٹس، تو میں بھی اور بات نہیں کر سکتی ہوں. بٹ تھینک یو ویری مچ فار ہیونگ می، اینڈ آئی ہوپ ٹو سی آپ کا ای میل، تاکہ
मैं आपसे कम्युनिकेट कर सकूं। बाकी जो मैंने मुझे बात आपका बोलना था ईमेल तो नहीं मुझे मिला है, मुझे अमित जी को मुझे आपका ईमेल देना होगा। नहीं, वो मैं आप यहाँ पे अमीना जी को आपका ईमेल भेज दूंगा थोड़ी देर में। चलें आप उनको मेरा भेज दें, वो मुझसे हाँ। मैं भी कांटेक्ट कर चैट लेंगी। में भी लिख देती हूँ ताकि आपको मिल जाए, ठीक है? मैं चैट में भी अच्छा, लिख देती प्राइवेट हूँ चैट अभी। में अमीना जी आप दे दीजिए, अभी आप आ गए हैं ना अपने इस पे। अच्छा चलें ठीक अच्छा, है मैं अमीना, ओके, मैं तो लिखती मैं हूँ, मैं अपनी लिखती बात हूँ। कंटिन्यू करता हूँ। तो शियाओं के अंदर जो है वो मुता है, इसी तरह सुन्नी और हलाला कॉमन है, किसी भी सेक्ट में ऐसा नहीं है कि हलाला नहीं हो। फिर उसके बाद इसी तरह अहले हदीसों में एक और घटिया चीज़ है जो मुता से भी घटिया है, जो सल्फीज वहाबीज में है, मिस्यार, जिसपे सऊदी के जो सबसे बड़े ग्रैंड मुफ्ती जो शेख इब्ने बाज जो थे, जो सबसे बड़े शेखुल हदीस कहलाते थे, वो अंधे थे ना जो वो। तो शेख इब्ने बाज जो हैं सऊदी के मुफ्ती आजम, उनका ये फतवा था कि मिस्यार जैसी चीज़ उन्होंने इन्वेंट करी थी कि एक आदमी अपनी सेक्सुअल नीड पूरी करने के लिए इस्लाम में वो एक औरत को बताएगा नहीं कि मैं उससे शादी किस लिए कर रहा हूँ, बस वो जब उससे भर जाएगा उसका दिल तो उसे छोड़ देगा, उसे लात मार देगा। और ये फिर बिन बाज जो है अर्थ को फ्लैट मानते थे। इब्ने बाज ने फ्लैट किताब तक लिखी थी, बाद में उससे उन्होंने भली उनकी किताब सऊदी हुकूमत ने ही खुद बैन कर दी थी और उसकी पूरी कॉपीज जलवा दी थी और उसकी प्रिंटिंग पर भी बैन लगाया था। ये फ्लैट अर्थ को मानते थे। ये फ्लैट अर्थ को मानते थे और इन्होंने आँख से भी नहीं देख सकते थे, अंधे हो गए थे।